अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। क्लास 7th के लिए सेकंड लेक्चर है, दैट इज़ ट्रांसपोर्टेशन ऑफ सब्सटेंस इन एनिमल्स। पहले लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया कि किस तरह से ट्रांसपोर्टेशन ऑफ सब्सटेंस होती है इन प्लांट्स में। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी कि किस तरह से ट्रांसपोर्टेशन ऑफ सब्सटेंस होती है इन एनिमल्स में। एनिमल्स में कैसे ट्रांसपोर्टेशन होती है। जिस तरह से प्लांट्स में ट्रांसपोर्टेशन, जैसे कि आपने देखा पिछले लेक्चर में कि प्लांट्स में कैसे ट्रांसपोर्टेशन होती है, उनमें एक वेस्कुलर ये सिस्टम होता है, जाइलम होता है, फ्लोएम होता है, तो उनकी हेल्प से ट्रांसपोर्टेशन वहाँ पे होती है। अगर आप बात करेंगे एनिमल्स में भी ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड होती है। फूड, ऑक्सीजन, मटेरियल जो होती है, इनकी ट्रांसपोर्टेशन होती है फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द बॉडी टू अदर पार्ट। अगर हम बात करेंगे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो सिर्फ एक सेल के बने होते हैं, जो सिंगल सेल्स के बने होते हैं। फॉर एग्जांपल एम्यूबा है, पैरामीशियन है, इग्लूना है। अगर हम इनकी बात करेंगे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की, तो इनमें ट्रांसपोर्टेशन कैसे होती है। तो इनमें ट्रांसपोर्टेशन जो होती है सिंपली होती है बाय द प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन। डिफ्यूजन से होती है। डिफ्यूजन क्या होती है? डिफ्यूजन एक ऐसी प्रोसेस होती है, इट इज़ द मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स फ्रॉम ए रीजन ऑफ हायर कंसंट्रेशन टू ए रीजन ऑफ लोअर कंसंट्रेशन। अगर हम बात करेंगे इक्वेटिक एनिमल्स की, मैं आपको एग्जांपल दूंगी दो इक्वेटिक एनिमल्स की। एक है हेड्रा, दूसरा स्पोंजस। तो इनमें भी क्या होता है, इनमें सिंपल वाटर सर्कुलेटरी सिस्टम होता है फॉर द मूवमेंट ऑफ मटीरियल्स। इनमें क्या होता है, वाटर जो होता है इन एनिमल्स में, या फूड पार्टिकल होता है इनमें, या ऑक्सीजन जो होता है वो कैसे इंटर होता है। ये जो स्पॉन्जिस होता है, इसकी बॉडी में छोटे छोटे पोर्स होते हैं। तो उन्हीं पोर्स के ज़रिए से फूड पार्टिकल या ऑक्सीजन जो है वो या वाटर मॉलिक्यूल जो है वो इंटर होते हैं सिंपली। और जो हेड्रा में कैसे होता है, हेड्रा में बाय द हेल्प ऑफ माउथ। और वहाँ पे जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है या कार्बन डाइऑक्साइड है, जो वहाँ पे वेस्ट प्रोडक्ट, वो भी ऐसे ही रिमूव होता है फ्रॉम देयर बॉडी थ्रू द माउथ। अगर हम बात करेंगे ह्यूमन बींग्स की, तो ह्यूमन बींग्स में क्या होता है, यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड होती है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ब्लड होता है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन होता है, या कुछ और गैसेज जो होते हैं यहाँ पे वो ह्यूमंस में ट्रांसपोर्ट होते हैं। कैसे होते हैं? ह्यूमंस में एक सिस्टम होता है, और उस सिस्टम को हम बोलते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। इसके अलावा ह्यूमंस में जो वेस्ट मटेरियल जो होता है, ह्यूमंस की बॉडी में जो वेस्ट मटेरियल होता है, एक्यूमुलेट जो होता है, वो कैसे बाहर निकलता है फ्रॉम ह्यूमंस बॉडी, उसके लिए एक अलग सिस्टम होता है, और उस सिस्टम को हम बोलते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो दो सिस्टम्स होते हैं ह्यूमन बॉडी में, एक होता है ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम, दूसरा है एक्सक्रीटरी सिस्टम। ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या होता है, ये जो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड होता है और ब्लड, ऑक्सीजन, ये सारा, ये अदर गैसेज जो, ये सारी चीज़ जो ट्रांसपोर्ट होते हैं, किससे होते हैं? थ्रू सर्कुलेटरी सिस्टम से। और जो वेस्ट मटेरियल होता है, वेस्ट मटेरियल जो ह्यूमंस के अंदर जमा होता है, और वो कैसे एलिमिनेट होता है? थ्रू एक्सक्रीटरी सिस्टम। पहले हम पढ़ेंगे ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम। तो ह्यूमंस में क्या होता है, ह्यूमंस में जो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, इसका ह्यूमन इस सर्कुलेटरी सिस्टम को हम ये भी दूसरा नाम भी बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। अगर आपसे कोई पूछेगा अनदर नेम क्या है सर्कुलेटरी सिस्टम, तो आप बोलोगे कि इसको हम बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। ठीक है। तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम ये जो है, ये दो वर्ड्स का बना है। एक है कार्डियो, दूसरा कार्डियो, सेकंड इज वेस्कुलर। ठीक है। कार्डियो जो होता है, कार्डियो ऑरिजिनेट हुआ है फ्रॉम द ग्रीक वर्ड कार्डिया, मीन्स हार्ट। कार्डिया मीन्स हार्ट। एंड वेस्कुलम जो है वो एक लेटेंट वर्ड से आया है, जिसका मतलब है स्मॉल वेसल्स। तो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम जो है, इसका दूसरा नाम है, इसको हम बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। और कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम जो है, ये दो वर्ड्स का बना है, कार्डियो एंड वेस्कुलर। कार्डियो का मतलब क्या है? कार्डिया मीन्स हार्ट, एंड वेस्कुलर का मतलब क्या है? स्मॉल वेसल्स। और इसी
सिस्टम से, इसी कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम से, और वी कैन से इसी सर्कुलेटरी सिस्टम से क्या होता है हमारे ह्यूमंस में, क्या होता है सर्कुलेशन ऑफ न्यूट्रंट्स होती है, सर्कुलेशन ऑफ ऑक्सीजन होता है, वाटर होता है, और अदर सब्सटेंस जो होते हैं वो सर्कुलेट होते हैं हमारी बॉडी में। तो अब हम देखेंगे इस कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के मेन कंपोनेंट्स क्या है। इसके मेन कंपोनेंट्स है हार्ट, फर्स्ट वन इज हार्ट, सेकंड इज ब्लड वेसल्स एंड ब्लड। ठीक है, अब हमें अलग अलग से पढ़ने हैं। हार्ट का काम क्या है, ब्लड वेसल्स क्या होती है, और ब्लड क्या होता है। पहले आपको ये जानना है कि जब आपको पता ही होगा जब ब्लड जो होता है वो सर्कुलेट होता है हमारी बॉडी में, तो ब्लड क्या करता है, ये ऑक्सीजन लेता है फ्रॉम लंग्स से, न्यूट्रंट्स लेता है कहाँ से, स्मॉल इंटेस्टाइन से, जो हम फूड वगैरह खाते हैं उसकी डाइजेशन वगैरह होती है, तो लास्ट में जो फूड की कंप्लीट डाइजेशन होती है वो कहाँ पे होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन से। तो ये न्यूट्रंट्स लेता है कहाँ से, स्मॉल इंटेस्टाइन से। इसी तरह से हार्मोन्स लेता है कहाँ से, एंडोक्राइन ग्लैंड से, और उनको डिलीवर करता है टू डिफरेंट सेल्स ऑफ द बॉडी। इसी तरह से ये ब्लड क्या करता है, ये कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और कुछ वेस्ट प्रोडक्ट्स लेता है कहाँ से, फ्रॉम बॉडी सेल्स, और इनको डिलीवर कहाँ करता है, कहाँ छोड़ता है, लंग्स पे छोड़ता है या तो किडनीज पे छोड़ता है, फिर वहाँ से ये एक्सक्रीट होते हैं फ्रॉम द बॉडी। अब मैंने आपको बोला कि ये कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम जो है इसमें इसके कुछ कंपोनेंट्स है, मेन कंपोनेंट्स है इसके हार्ट, ब्लड वेसल्स एंड ब्लड। So let's discuss the different components of circulatory system in detail. पहले हम पढ़ेंगे ब्लड। ब्लड तो नाम तो सुना ही होगा आपने, ये क्या होता है ब्लड, ये एक स्पेशल काइंड ऑफ फ्लूइड टिश्यू होता है, स्पेशल काइंड ऑफ फ्लूइड टिश्यू होता है जो ब्लड वेसल्स में फ्लोट होता है। ब्लड खुंचन ब्लड वेसल्स जो आसान तमन मन आसान पका ये ब्लड, देखा होगा आपने ब्लड। और ब्लड का काम क्या है, पहले हम इसकी फंक्शन देखते हैं, ये कौन कौन सी चीज़ ट्रांसपोर्ट करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो डाइजेस्टिव फूड हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में जो फूड जिस डाइजेस्टेड फूड जो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, इसका काम ये है, ब्लड का काम ये इस डाइजेस्टेड फूड को स्मॉल इंटेस्टाइन से क्या करता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, फ्रॉम द स्मॉल इंटेस्टाइन टू ऑल द पार्ट्स ऑफ द बॉडी, इसको ये ट्रांसपोर्ट करता है टू ऑल द पार्ट्स ऑफ द बॉडी। हम फूड खाते हैं तो फूड की डाइजेशन होती है, स्टोमक में जाता है, लिवर में जाता है, फिर लास्ट पे ही जाता है कहाँ पे, स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में जब इसकी डाइजेशन जो होती है कंप्लीट हो जाती है, तो वहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या, फिर वहाँ से ये डाइजेस्टेड फूड जो होता है बाय द हेल्प ऑफ ब्लड ये ट्रांसपोर्ट होता है टू ऑल द पार्ट्स ऑफ द बॉडी। ये पहली फंक्शन है ब्लड की। सेकंड फंक्शन इसकी ये है, ये ऑक्सीजन को लेता है फ्रॉम द लंग्स टू द बॉडी सेल्स। ऑक्सीजन को क्या करता है, ऑक्सीजन फ्रॉम द इट ट्रांसपोर्ट्स ऑक्सीजन फ्रॉम द लंग्स टू द ब्लड सेल्स। थर्ड इसकी फंक्शन क्या है, ये लिक्विड वेस्ट जो हमारी बॉडी में जनरेट होता है, जो हमारी बॉडी में लिक्विड वेस्ट जनरेट होता है उसको ये क्या करता है, उसको ये ट्रांसपोर्ट करता है, किडनी तक पहुंचाता है, फिर किडनी से वो रिमूवल होते हैं। ये थी किसकी फंक्शन, ब्लड की, ये कौन कौन सा चीज़ ट्रांसपोर्ट करता है। ब्लड में क्या होता है, ब्लड में कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, ब्लड में एक लिक्विड कंपोनेंट होता है उसको हम बोलते हैं प्लाज्मा। उसी प्लाज्मा में ही ब्लड सेल्स भी फ्लोट होती हैं। प्लाज्मा होता क्या है, प्लाज्मा इट इज़ अ येलोविश लिक्विड पार्ट ऑफ द ब्लड का येलोविश पार्ट होता है कौन, प्लाज्मा। और ये क्या करता है, प्लाज्मा जो होता है इट इज़ येलोविश लिक्विड पार्ट ऑफ द ब्लड, और तकरीबन इट कंसिस्ट ऑफ 90% ऑफ वाटर, इसमें 90% ऑफ वाटर होता है, और इसी प्लाज्मा में फूड होता है, इसी प्लाज्मा में वेस्ट होते हैं, और इसी प्लाज्मा में एंजाइम्स भी डिसॉल्व होते हैं। प्लाज्मा के अलावा क्या होता है हमारी ब्लड में, ब्लड सेल्स। ठीक है, तो ब्लड सेल जो होती है वो 3 टाइप्स ऑफ ब्लड सेल्स आर प्रेजेंट। कौन कौन सी ब्लड सेल्स होती है, रेड ब्लड सेल्स, वाइट ब्लड सेल्स एंड प्लेटलेट्स। ब्लड सेल जो होती है वो 3 टाइप्स की होती है, एक रेड ब्लड सेल्स, वाइट ब्लड सेल्स एंड प्लेटलेट्स। ठीक है, तो पहले हम देखेंगे रेड ब्लड सेल्स। रेड ब्लड सेल्स को हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं आरबीसीज।
یہ جو ریڈ بلڈ سیلز ہوتے ہیں یہ ڈسک شیپڈ ہوتی ہے، ڈسک شیپڈ سیلز ہوتی ہے، اور ان میں کیا ہوتا ہے، ان میں ایک ریڈ کلر کا پروٹین ہوتا ہے، اس پروٹین کو ہم بولتے ہیں ہیموگلوبن۔ ریڈ بلڈ سیل جو ہوتی ہے ان میں ریڈ کلر کا ایک پروٹین ہوتا ہے، اس پروٹین کو ہم بولتے ہیں ہیموگلوبن۔ یہ ہیموگلوبن یہ جو ہوتا ہے ہیموگلوبن یہ آکسیجن کو ایبزارو کرتا ہے اور پھر یہ ٹرانسپورٹ کرتا ہے ٹو دا سیلز، ٹرانسپورٹ ٹو دا سیلز آل اوور دا باڈی، ہماری باڈی میں جتنی بھی سیلز ہوتی ہیں ان تک پہنچاتا ہے یہی آکسیجن۔ یہ جو آکسیجن کمبائن ہوتا ہے ود ہیموگلوبن سے، جب آکسیجن کمبائن ہوتا ہے کس کے ساتھ، ہیموگلوبن کے ساتھ، تو بنتا ہے وہاں پہ آکسی ہیموگلوبن۔ آکسیجن ہیموگلوبن ہوتا کیا ہے، اور ہیموگلوبن ایک ریڈ کلر کا پگمنٹ ہوتا ہے جو ہماری جو ریڈ سیلز میں آر بی سی جو ہے آر بی سیز میں پریزنٹ ہوتا ہے۔ تو کیا ہوتا ہے، یہ ہیموگلوبن جو ہے یہ کس کے ساتھ کمبائن ہوتا ہے، آکسیجن کے ساتھ، اور وہاں پہ کیا بنتا ہے، آکسی ہیموگلوبن۔ پھر کیا ہوتا ہے، جب یہ بلڈ جو ہوتا ہے جب یہ سیلز تک پہنچ جاتا ہے، وہاں پہ اس سیلز کی تک پہنچ جائے جس سیل ضرورت چھِ آسان آکسیجن، تو وہاں پہ کیا ہو جاتا ہے، یہ آکسی ہیموگلوبن بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے، آکسیجن چھِ نیران الگ، ہیموگلوبن چھِ نیران الگ۔ آکسیجن جو وۄتھان یم سیلز جو سیلز ہوتی ہے وہ اس آکسیجن کو یوز کرتی ہے فار دا پروسیس آف ریسپریشن۔ آکسیجن جو ہوتا ہے یم سیلز آسان تم چھِ کران اتھ یوز فار دا پروسیس آف ریسپریشن، اور وہاں پہ جو ہیموگلوبن ہوتا ہے وہ فری بن جاتا ہے، سُہ چھُ بنان فری، اوتانۍ چھِ آسان أمِس آکسیجن رلٲیِتھ، یہِ چھُ آسان بنیومُت آکسی ہیموگلوبن، وۄنۍ چھِ گژھان کٲم، اَتہِ چھِ گژھان بریک ڈاوُن، آکسیجن چھِ نیران الگ، سیل چھِ وۄتھان کران چھِ یِہے آکسیجن یوز کمہِ خٲطرٕ، ریسپریشن خٲطرٕ، ہیموگلوبن چھِ بنان فری، ییٚلہِ یہِ فری بنان یہِ چھِ ہٮ۪کان باقی آکسیجن بیٚیہِ أنِتھ۔ سمجھ میں آ رہا ہے، پھر سے بتاؤں گی، ہماری جو اس میں بلڈ سیلز ہوتی ہے ہمارے بلڈ میں، تو پہلی بلڈ سیل جو ہے دیٹ از ریڈ بلڈ سیلز۔ ریڈ بلڈ سیلز ہوتی کیا ہے، یہ ڈسک شیپڈ سیلز ہوتی ہے، ان میں کیا ہوتا ہے، ان میں آسان ریڈ کلر پروٹین، اس کو ہم بولتے ہیں ہیموگلوبن۔ ہیموگلوبن جو ہوتا ہے اس کا کام کیا ہوتا ہے، یہ کیا کرا، یہ جو ہوتا ہے ہیموگلوبن یہ آکسیجن کے ساتھ کمبائن ہوتا ہے اور بناتا ہے آکسی ہیموگلوبن، ٹھیک ہے۔ اور پھر جب یہ بلڈ جو ہے یہ سیلز تک پہنچ جاتا ہے، یہ سیلن تائیں ووت تمن سیلن نش یمن سیلن آکسیجن آسان چھُ ضرورت، یہ آکسی ہیموگلوبن چھِ بریک ڈاؤن گژھان، یہ بریک ڈاؤن ہوتا ہے ٹو فارم آکسیجن اینڈ ہیموگلوبن، اکھ چھِ نیران آکسیجن الگ بیٚیہِ چھِ نیران ہیموگلوبن الگ، تو آکسیجن جو ہوتی ہے وہ سیلز یوز کرتی ہے فار دا پروسیس آف ریسپریشن، اور جو ہیموگلوبن ہوتا ہے وہ وہاں پہ فری بیکمز فری ٹو کیری مور آکسیجن۔ گاٹ اٹ؟ اس کے بعد ہمیں پڑھنا ہے وائٹ بلڈ سیلز۔ وائٹ بلڈ سیلز کو ہم بولتے ہیں WBCs۔ یہ جو سیلز ہوتی ہے یہ بگر ہوتی ہے دین دا ریڈ بلڈ سیلز، اور یہ لیسر ان نمبر، چھنہٕ زیادہ آسان کہین تہِ، ان کی ویری شیپ ہوتی ہے، اور یہ کس میں ہیلپ کرتی ہے، دے جنرلی ہیلپ ان ڈسٹرائنگ دا فارن پارٹیکلز۔ اگر ہماری باڈی کے اندر سانہِ باڈی اندر گوٚو کانٛہہ فارن پارٹیکل، جس یا ونو اس کہ ہارمفل مائکروب، کہاں ہارمفل مائکرو آرگن کو سانہِ باڈی اندر، یا کوئی فارن پارٹیکل ہماری باڈی کے اندر گیا، اس کی وجہ سے ہماری باڈی جو ہے اس کو بیمار پیت، ہمارے اندر بیماری ہو سکتی ہے، تو WBCs کا کام کیا ہوتا ہے، یہ فائٹ کرتی ہے ان کے ساتھ، یہ کران ڈسٹرائی تم فارن، اٹ ہیلپس ان ڈسٹرائنگ دا فارن پارٹیکل، یہ اس ہارمفل مائکرو آرگنزم آسیا یا فارن پارٹیکل آسیا یہ کران تھا ڈسٹرائی، اس کو ڈسٹرائی کرتی ہیں ہمارے، یہ کیا کرتی ہے، یہ ہیلپ کرتی ہے، یہ ہمارا امیون سسٹم جو ہے اس کو اسٹرانگ بناتی ہے، کیسے، بائی فائٹنگ ود ویریس ڈیزیزز، بہت ساری ڈیزیزز جو ہماری یم سانہِ باڈی منٛز ہٮ۪کان گٔژھِتھ تِمن سۭتۍ چھِ یہِ فایٹ کران، اور أسۍ چھِ روزان ڈیزیز فری۔ وائٹ بلڈ سیلز جو ہوتی ہے یہ دے آر ایبل ٹو موو آن دیئر اون، چھِ ہٮ۪کان پانے مطلب موو کٔرِتھ، یِہے وجہ چھِ دیٹس ہاؤ چھِ واتان تِم جاے تھرو بلڈ ویسل چھِ پکان، چھِ واتان تِم جاے ییٚتس انفیکٹڈ پارٹ آسہِ، اور وہاں پہ یہ فائٹ اگینسٹ انفیکشن کرتی ہے، أسۍ چھِ بچان کٕمو نِش، أسۍ چھِ بچان بیماریوں نِش۔
تو WBC جو ہوتی ہے یہ ہمارے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرتی ہے. بناوا سون امیون سسٹم بناوا اسٹرانگ اور یہ فائٹ کرتی ہے کس سے اگینسٹ انفیکشن کانٛہہ تہِ فارن پارٹیکل اگر ہماری باڈی کے اندر کا فارن پارٹیکل گو یا ہارمفل مائکرو تو اس کے ساتھ یہ فائٹ کرتی ہے اور ہماری باڈی کو بچاتی ہے کس سے ڈیزیز سے. پھر ہے پلیٹلیٹس. پلیٹلیٹس جو ہوتی ہیں دیز پلیٹلیٹس آر ریسپانسبل فار کلاٹنگ آف دا بلڈ. کبھی کبھار کیا ہوتا ہے ان کیس آف انجوری کن سات انجوری گژھان اَسہِ چھِ لگان کُنہِ ساتہٕ تو کیا ہوتا ہے وہاں پہ بلڈ تَتہِ چھِ گژھان خوٗن گژھان یَلہٕ تو پلیٹلیٹ جو ہوتی ہے یہ اس بلڈ کو کلاٹ کرتی ہیں اینڈ یہ چھنہٕ دِوان فٔردر لاس گژھنہٕ بلڈس کِہیٖنۍ تہِ نہٕ. کینٛہہ ٹایم کُنہِ ساتہٕ چھِ اَسہِ لگان معموٗلی زخم وغیرہ اَسہِ چھِ یِوان خوٗن یُتھُے کینٛہہ ٹایمَس چھِ یِوان خوٗن پَتہٕ چھِ گژھان سُہ بنٛد. گوٚو یہِ چھِ گژھان کٲم یہِ چھِ پلیٹلیٹس چھِ کٲم یہی آسان دے آر ریسپانسبل فار کلاٹنگ آف دا بلڈ. یہ ہمارے بلڈ کو کلاٹ کرتی ہے اور یہ بچاتی ہے کس سے لاس آف دا بلڈ فرام دا باڈی منٛز چھِنہٕ گژھان پَتہٕ بلڈ لاس زیادٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ. یہ تھے جو 3 بلڈ سیلز جو تھی 3 ٹائپس آف بلڈ سیلز جو ہمارے اس بلڈ میں پریزنٹ ہوتی ہے. ریڈ بلڈ سیلز وائٹ بلڈ سیلز اینڈ پلیٹلیٹس. ریڈ بلڈ سیلز وائٹ بلڈ سیلز اینڈ پلیٹلیٹس. اس کے بعد ہم کیا پڑھ رہے ہیں اس کے پڑھا ہیومن سرکولیٹری سسٹم. اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے بلڈ ویسلز. ٹھیک ہے بلڈ ویسلز میں نے آپ کو بولا کہ بلڈ جو ہوتا ہے گۄڈٕ پوٚروٕ تۄہہِ بلڈ کیا امیج فنکشن کیا چھِ تمہِ پتہٕ پوٚروٕ تۄہہِ بلڈس منٛز کیا چھِ آسان. بلڈس منٛز چھِ آسان اکھ پلازما اور اس کے علاوہ پلازما کے علاوہ یہاں پہ کچھ سیلز ہوتی ہیں بلڈ سیلز جن کو ہم بولتے ہیں کیا بلڈ سیلز. ایک تو ہے RBCs وائٹ بلڈ سیلز اور پلیٹلیٹس. اس کے بعد ہے بلڈ ویسلز. بلڈ جو ہوتا ہے یہ سرکولیٹ بلڈ تھرو آؤٹ دا باڈی. کیسے سرکولیٹ کرتا ہے تھرو نیٹ ورک آف ٹیوبس. ہماری باڈی کے اندر بہت سارے ٹیوبس ہوتے ہیں نیٹ ورک آف ٹیوبس ہوتے ہیں اور ان کو ہم بولتے ہیں بلڈ ویسلز. اور یہ بلڈ ویسلز جو ہوتی ہے یہ 3 طرح کی ہوتی ہے آرٹریز وینز اینڈ کیپلریز. ٹھیک ہے آرٹریز وینز اینڈ کیپلریز. پہلے ہم دیکھیں گے آرٹریز. آرٹریز گئی کیا یہ وہ بلڈ ویسلز ہیں دے کیری بلڈ اوے فرام دا ہارٹ. چھِ تم آسان آرٹری جو ہوتی ہے چھِ تم بلڈ ویسلز یم ہارٹ پٮ۪ٹھ چھِ خوٗن آنان. دا بلڈ ویسل دیٹ کیری بلڈ اوے فرام دا ہارٹ. آرٹری جو ہوتی ہے یہ کیا ہوتی ہے تھک والڈ. آرٹری جو ہوتی ہے تھک والڈ ہوتی ہے اور یہ کیا کرتی ہے یہ دے کیری بلڈ ود آکسیجن. چھِ سُہ بلڈ آنان یتھ آکسیجن رلٲیِتھ آنان ٹو ادر پارٹس آف دا باڈی. دے کیری بلڈ ود آکسیجن ٹو ادر پارٹس آف دا باڈی. لیکن ایک آرٹری ہے اس کو ہم بولتے ہیں پلمونری آرٹری. وہ کیا کیری کرتی ہے وہ سُہ چھِ پکناوان ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ فرام دا ہارٹ ٹو دا لنگس. سُہ چھِ انان ہارٹ پٮ۪ٹھ تہٕ کوٚت لنگس نِش. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے وینز جو ہوتے ہیں وہ بلڈ ویسلز ہوتی ہے دے کیری بلڈ ٹو چھِ نِوان ہارٹس کُن. چھِ تم وینز جو ہوتی ہیں یہ وہ بلڈ ویسلز ہوتی ہے دیٹ کیری بلڈ چھِ بلڈ نِوان کوکُن ٹُورڈز دا ہارٹ فرام پارٹس آف دا باڈی چھِ انان خوٗن نِوان چھِ کوکُن نِوان چھِ ٹُورڈز دا ہارٹ اور ان کو ہم بولتے ہیں وینز. یہ وینز جو ہوتی ہے آرٹری جو ہوتی ہے وہ تھک والڈ ہوتی ہے لیکن وینز جو ہوتی ہے یہ تھن والڈ ہوتے ہیں. اور یہ کیا کرتے ہیں یہ دے ہیلپ ان کیرنگ دا ڈی آکسیڈیٹڈ بلڈ. چھِ انان مگر کُس بلڈ ڈی آکسیڈیٹڈ بلڈ گوٚو سُہ بلڈ یَتھ منٛز نہٕ آکسیجن آسہِ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ. انان چھِ فرام ڈفرنٹ پارٹس آف دا باڈی نِوان چھِ کوٚتُم ہارٹس کُن. لیکن ایک پلمونری وین ہے جو کیری کرتی ہے آکسیڈیٹ. سُہ چھُ انان آکسیڈیٹڈ بلڈ فرام لنگ پٮ۪ٹھ ٹو دا ہارٹ. یم گئی آرٹریز اور وینز. اس کے بعد جو آپ کو پڑھنا ہے دیٹ از کیپلریز. کیپلریز کیا ہوتی ہے یہ اسمالسٹ بلڈ ویسلز ہوتی ہے. لکچے بلڈ ویسلز اور ان کو ہم بولتے ہیں کیپلریز. یہ تھن والڈ ہوتی ہے اور یہ کیا کرتی ہے کس میں ہیلپ کرتی ہے آکسیجن فوڈ بلڈ اینڈ ویسٹ مٹیریل یہ چھِ کران اتھ منٛز دے ہیلپ ٹو کیری فوڈ آکسیجن بلڈ اینڈ ویسٹ مٹیریل ٹو ڈفرنٹ پارٹس آف دا باڈی. یہ آرٹری جو ہوتی ہے یہ اسمالسٹ بلڈ ویسلز ہوتی ہے کیپلری جو ہوتی ہے اسمالسٹ بلڈ ویسلز ہوتی ہے اور یہ تھن والڈ ہوتی ہے. یہ کیا کرتی ہے ان کا کام کیا ہے ٹو کیری فوڈ آکسیجن
food, oxygen, blood and waste materials to different parts of the body. اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے ہیومن ہارٹ. انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ تھرڈ لیکچر میں پڑھیں گے.